ताजदार कौनैन फरमाई चाचे बमाइयों का दुरुस्त हो रब्बुल आलमीन पदर खताकार उम्मती ज़मानत रहमत नाज़िल की लस गुनाहों ने माफ की लस दर्जी इज्जत के जब तोता सुनते दराज़े चे अल्लाह रता गुनाहों ने माफ की अल्लाह नो दर्जी इज्जत के और या हुजूर फरमाई सोचे बमा दरूद और सलाम में हर सरे किसी में बीमान बजी मुझे साथ सो बमा दरूद और सलाम दे भाई ताकत पारता ज़मानत चेते बचत बीमान द दुनिया में लानिशी चाची दुनिया के मसाजद हुई कारोबार हुई बेटे बाकी हुई तकलीफ हुई बीमारी हुई दुश्मनी हुई हर सचवी मन कसरत अलैहि हाजतुन चाचे हर किस्म जब उन पूरा कीगी कल कसर अलैहि सलात दाखला मोदाशत फमा पमिन दरूद और सलाम शुरू की रब्बुल आलमीन बवरकत रहमत सवनर दरवाजे खुलो की खबर अल्लाह की दे गई ला रैब फीह अल्लाह फरमाई कल तक फसलों मोमिनीन रुबे खबरा कि ज़मानी किताब की सीधी दीवानी ईमान रहा देखे शक न की और ब्यास फरमाई माच बब्बल हबीबा ने कम कलाम नाजिल करे दे लाहुदल लिल मुत्तकीन मुत्तकियान ज़मा कलाम बा जिन चार अकीदा और ईमान बराबर हुई दा बावे चला तैयार हुई सुभान अल्लाह जिसोक मोमिनान मुत्तकियान न मुराद मोमिनान सुभान अल्लाह कुरान हर चाहता गा रहा है हुदल लिल मुत्तकीन सिर्फ रहनुमाई की रावर के चाला मुत्तकियान लमोमिन ला और या मोमिन सोचे तो मोमिन तारीफ अल्लाह की मक़बला से तो मोमिन ना खबसन दिल लोए खबरे हुए अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैब ताकि दे खबर की अल्लाह अमल मख की अकीदत बयान है अल्लाह मोमिनान गैब छिप गैब बांधी ईमान लरी तो ऐसा है अपना मुनफा अल्लाह वो मोमिन गैब छिप गैब ईमान सुभान अल्लाह ज़मा हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसे करी दी से वही दी से फरमाई दी मदीने जाना नु फरमाइंदा कुरान में सहाबा ने लब्बैक या रसूल अल्लाह या कुरान दे हुजूर सल्लल्लाहु फरमाइंदा हदीस दी वही बिला शब्द जो हुजूर सल्लल्लाहु का शेर मुबारक ना हदीस मुबारक तो हुजूर खबरी दी और कुरान तो हुजूर खबरी दी तद्वारा कुरान हर कुरान शो जब ज़ुबान मुस्तफा जारी शो द अल्लाह और द महबूब मंस के द कलाम वासिता हो ज़ुबान मुस्तफा अलैहि सलाम ने कितना अब या हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुबारक फरमाई ज़लत अदवा दरानश ज़ुल प्रेदम तरक्तु फीकुम अस्सकलाइन यौमता दुरुन ने अल्लाह दा तरफा कम दुरुन बारो बोझो नेमत चिले अगर दा कुरान शक्ल के प्रेदम के बमाना दे सुभान अल्लाह आबला ज़लरता दा कुरान नफस कर क़यामत पूरे खपल अहले बैत प्रेदम सुभान अल्लाह बल बचीदर तक प्रेदम
माइन तमस्सकतुम माइन अखस्तुम लन तदिल्लु अबदा। हुजूर फरमाई कि कुरान यौ लास के कुरान इन मोहब्बत के पबंदा के जमात बचो सर निस्बत भी गारंटी अच्छी न गुमराह के न बीमान रखेगी। उज़क्किरुकुमुल्लाहु बि अहल बैती। हुजूर फरमाई इज्जत सुता दखलो आले बैत और दखलो बचो हक के द अल्लाह रुई करचुम जमा बचो सर मोहब्बत है। सुभान अल्लाह। द मोमिनान नखी युमिनून बिल गैब कि पर गैब बांधी ईमान हुई। कुरान गैब है ना इधर अल्लाह तबारक व तआला ने जिन्हें नबी चाली दले ना दा चाली दले ना मलाइका चाली दले बस हुजूर फरमाए जदा कुरान दे हुए कि आओ अल्लाह महबूबा सा बजे बजे दा खबर राल जदा कुरान दे बस दा कुरान दे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खबर अबिया को महबूब लगा दी शुक्र अल्लाह महबूब को जदा कुरान दे आओ दा कुरान अल्लाह फरमाई कि कुरान माने तो जमाना हबीब बाबा के मंस के वासिता माने तो कुरान माने बस ईमान मोमिन पे कहते थे ना वासिता वासी भी ऐसा रिश्ता ओ द्वैम शिकरा दे अकीदा मजबूता शुआ सुभान अल्लाह युमिनून बिल गैब शुए तेरे चापा गैब ईमान भी हुजूर फरमाई अल्लाह यौद बगैब लसी आमन्तु बिल्लाहि व मलाइकतिही ला गैब है मलाइका क्या दिली अल्लाह का अल्लाह का मलाइका ईमान व कुतुबिही व रुसुलिही व किताबुनो व रसूलानो व अज़ाब क़ब्र द खबर द महशर व नशर द अवल नवाला त आखिर पूरे हुजूर सलाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यो सेकंड द महशर पूरा द दुनिया द पैदाइश नवाला तर द महशर मैदान पूरे औलिया द महशर मैदान के शिकम अखिलेस मोमिन अखिले गुनाहगार चले कि बेईमानी खुदा अमल को वजबा के जन्नत तजी हुजूर सलाम फरमाई ज़आ उम्मती पे जन्म दामन नुम राजी द अगद प्लार द मोर द निके द आदम अलैहिस्सलाम पर द शजरम मा तराजी कम उम्मती की आखिरी ज़बन जहन्नम न रुबास नो जन्नत तबे बोलो दा युमिनून बिल गैब हुजूर शान तम पके हुआ ता तरफ सिकंड मख के पता लगी तो सब की हुजूर सलाम फरमायो खबर के बदावी दावी दावी और बदेवान उगूद पर मलाइक नास की दास्ता अमाल खौबत अमाल लिखी और क्या बदलना अल्लाह तपरूस कही ताकुल युमिनूना बिल गैब दी अब या स्वयं कुरान बचाता हिदायत कही वयुकीमुन्नस्सलात कुरान में अल्लाह फरमाई ईमान न फसवा कुरान बचाता हिदायत कही ची मुस्काइमई क्या मुस्काइम कर यो मुस्कावली यो मुस्कावली कवली और यौमुस कायम अवली कायम वही वलारता इस मुस्तकीम ता गोरा फतन शहर मुंतकुल मुनुस को कायम ये अगर कम खलका कायमोल दी तवई चुमुल दे कायम शुरू अल्लाह वही नखे सदा मंजर इन सलाता तदहा फहशाए वल मुनकर कि मुंद कायम शो कबूल शो मुंद गुजार शो नखे दादा कि दाखिल मुंद बद दरो तन प्रीवी सुभान अल्लाह
خپل منبد حرام تنپریدی خپل منبدر دا دسودا غانې تنپریدی خپل منبد منافقت بغض او حسد تا او ګناه تنپریدی خپل منبدر تا د هر ګناه مخکدار او دیوال جوړیږي مبارک دشا اللہ فرمائی مبارک دشا موز گزار موز دی قبول لے اور دلتا موز کے عرد بیادو کتے دلتا موز کے عرد پردے مال کرے دلتا حج کے عرد سود کرے رب العالمین فرمائی دا ہر سد زان سلکیلا فتوا ہمیں دا ہر کے نمازش قضا کو ندو یہ سالی سے فرمائی ہر کس کے در نماز نبی ند جمال یار ته د یار په دروازه کې ولاړ او د یار د طرف نه سوال جواب لا نه راغلی سرویس 50 کال دې پنځه وخت دروازه در څنګه دغه طرف له سوال جواب نه راغلی پتا تاسو نشتا نو زکات ولا کوم چې مونږ نه د قضا ته یو مونږ دې نه شي مونږ دې قضا قرآن فقدر کوي الله فرمایي قرآن په گزار کلام کوي چې قائمای قرآن تعالی لپاره अलग बीच में को के ऊपर पे जाने का बात यानी और लगा कहाँ है या तो दरे को के दुश्मन लगा पूरे मर को के तीर जो कब तो हुई पर पूरे मर कब सुनो तो सुनो के तीर खता नहीं शायद और उस अठवाडिये में आता था पता नहीं लगे कि जब उस मकसद से रहे अलग बीच में को के ऊपर पे जाने का बात कुछ करो मुदा बंद पर सबब के बेखबर लमुसब्बबा और द्रेम कुरान बचाकर रहना वर गई कुरान बचाकर रहना वर गई वमिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून अल्लाह फरमाई द्रेम कुरान बचाकर रहना वर गई मावला सवर की दाने नवर कई खर्च कई सखावत कई वर्क कई व मिम्मा रज़क़नाहुम के सदका के साद दरना पर माल के ज़कात खैरात सदका द मोमिन दा शान दे कि हुजूर फरमाई ज सखीमा अल्लाह व अल्लाह अल्लाह ज़माना ज़ियाद सखी दे और ज़मान मोमिनान गुलामान अब मोमिन न खदा दे बसखी तो खातिम तईस हुई योजल मदीने मुनव्वरे तो किसू के रवान दे और खलक और तवलाद दी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का इलाह बारे तशरीफ हुई खातिम तईस हुई अलगुतगीज़ दावे चान मसहमा ज़माने को खातिम तईना मवा आगे उल्लो हवेली जोड़ा करेवा दौलत दरवाजे पर के जोड़े करेगी नौकरान और सरो सहार जीवा तालाबी दपुर खाली गरीबानान राल दौलत दरवाजे बा अभी भयो दरवाजे तो उतरी दलू चाहे के बेकार नशो बले दरवाजे तबराल अंतना बवर खैर में लमशो कामे के बेकार नशो दे में तबराल हत्ता तरने चिंदोल दरवाजो तब वदलो चाबवर तनवे चिनिष्टा निष्टा आदा सन दरवाजे न बवर खैर में लावे दो खुदावे चाबो से इमाम अली मकाम राजी सुभान अल्लाह क्या होते हैं कुर्बान खातिम तईस हुई दखबल निकदून शान बयाने से जमाल निकदूलस हवेले दूलस दरवाजे पहाड़ दरवाजा पर दूलस नौकरान वलाऊ और खलक और तवलादो पर दूलस दरवाजों पर 24 घंटे दाईता खैरात और जो ज़रूरतमंद तबा जो ज़रूरत अशिया मिलावेल इमाम अली मकाम फरमाई वेदा खातिम तईस भी माल रावले बड़ा मखातब शवे तसो के वज़ा अदी बिन
द खातिम तई ज़ुमा दीम वखा विस्ता ने निकल तारीफ दे वे जमा दे निकल खातिम तई ना मवा और द सखावत को दुनिया की दागा विदागा से सखावत विदागा 24 घंटे में 12 हमें के 12 दरबान यो यो वलाड़ू और हर सोच से बड़ा कल हर जन दांत पके न वचल हर चाचे बस मुख्तला का मोटा मिला वेदल और तवे खा अगर ते तपोसु के वे कसोके इमाम और तब फरमाई ज़नावे चा बचे मां सुभान अल्लाह चचा खैरात दे टोल कायनात त मिलावीगी स्ताद लिखो खैरात दे पतोल दरवाजों मिलावी दलो ज़मायों बाबा ज़माहुम बाबा दे खुदा का नाम मोहम्मद रसूलुल्लाह 18,000 आलमीन तज़मा बाबा जान तक सक खैरात मिलावीगी या फरमाई स्ताद बाबा जल चची बसुक्राल यो दरवाजा के बेकार निशुन पे तबोदरे दो भले के बेकार निशुन पे तबोदरे दो एक खुदा मेरे कसम जमुन त बाबा दा से दरवाजा दा ची यौजल द बाबा दरवाजे त जमुन दरवाजे त वलार दे पे यो नजर यो सिकन वर्ता दोना खैर मिलो शवेद चिबिया द आगे दर के और द पसपनो के द दुनिया बादशाह नाज़मी जमाने बाबा दा से सखावत थी उधर चाहता योजल हुसैन रगलियो खैर वर्ता मिलो शवेद ना खैर बिया द दुनिया बादशाह ने बिया बादशाह दा खैर करवारी या बोले दरवाजे तावी में भी वाला हो बोले दरवाजे तावी में भी वाला हो वमिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िक़ून दातोल खबरी इस्तिक़ामत से ताल्लुक़ लगी जिसका ईमान मजबूत हुई युमिनून बिल ग़ैब जुमात के अल्लाह मने बाजार के मने إن الذين قالوا ربنا الله المؤمنان تفخ ما شروا دمرا رب زمون الله رب زمون الله تقول لا إله أنت الله فرمائے محبوبا ما استاپس رو قرآن نازل کرے जी बनाए जिसको पजब कुरान में बाबा असर न कि कुरान का पसड़ में सुभान या तो गोरा या कुरान और साहिब कुरान शान को गोरा कुछ लगे देने हुए तो दुआ में जहान बादशाह मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्तिकामत शान मस्तकाम अल्लाह फरमाई ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह दिवे वो बदे वादा और आस्तान में बदे बाने का खलक पातिशवी तो स्टार्ट को स्टार्ट ना वादे ना मुनहरिफ नशवे और तरमर्द पूरे गैरती मोमिन शवे या अल्लाह फरमाई उस ज़माज़ा को ततनज़्ज़लु अलैहिमुल मलाइकतु अल्लाह फरमाई ब्यागम मकवा ब्या बदर तज़र दासमान मलाइक नाज़िलुमा स्ता खिदमत पा मलाइक कई स्ता खिदमत बा जंगल जनावर कई स्ता खिदमत बा दोबो हशरा दोबो मखलूक कई स्ता खिदमत पर जंगल अजमरी कई स्ता खिदमत पर मारा लड़माना दा टोल मखलूक बस्ता पर खिदमत मान दे मामूल खमा ईमान में डर कर कोई ईमान सारे
ثم استقاموا دا کلک دے دیو قدمونه دے بما دے دزلنا یقینو کو او غیرت زما پسات کو زما دا حبیب پسات باندے نبی اللہ فرمائی تب سے غیرت کی بیا زما غیرت تو گورا بیا مدار سستا مخبوکی کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں ثم استقام علامہ اقبال صاحب رحمۃ اللہ علیہ ترجمہ سکتے کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں نام تبراتری حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ عدالت پر کرسی ناستے مدینہ منورہ پہ یوں غر کے پہ یوں محلہ کی پور لگے گلے زنگل دے زنگل نامور رانوان دے ہمارے فاروق سے تا حضرت تمیم داری آجی اے امیر المومنین پہ زنگل کے پور لگے گلے مدینہ منورہ طرف ترا روان دے عمر فاروق سے برلختل ساتر مبارک ورکی ورطویلہ شاہ زمانہ ساتر پدل اور باندے ورغرزا اور تم حکم دے سے فرائدہ ہمارا لے جاؤ بے کنا داد حضور غلام دے داد استقامت خاون دے حضرت تمیم داری فرمائی زرمان شما خلق پہ انتظار دی سادر کے پاس داسی جو بولے ڈال کھڑے میرے اور لمبو لمک کی ورمانے وہی پخدے میرے قسم بھی اور باندے وردن نشون اور چدا اور نمک تا ڈال کھڑے رہے چکم سے زدہ سادر آغازینا اور پشا کی گی اور دا سے حد تر آلما چیئے اس پر گئے کدے سادر کے پاتشواہ آغا میں دا سے اسنڈلو سادر سالم پروت دے اور ختم شلو او مومنانو حضرت دا کمال لے چبات شہید رید ہر یو غلام داستا سبحان اللہ ابا سنوی زکر خاسان پزے ناس بیان داستا شکرنا دا کمال لے عمر فاروق سے رضی اللہ تعالی عنہ وذل مدینی منوری جیلو لکی نماز بخیم نرستا علامہ اقبال صاحب رحمت اللہ علیہ علامہ اقبال صاحب اگر فرمائی تشبیرہ پاسے دلے دے اور جا گئی اور سبوی جڑا کی تو غنی از ہر دوالم من فقیر روز محشر عذرہائے من پذیر یا اللہ تغنی بادشاہ تو غنی از ہر دوالم تگ خزانو مالکی یا اللہ استا خدای اوزا در اوزا دخور اوزا ریما زد فقیری ما تو بادشاہی یا اللہ پرورد قیامت مازر حساب کتاب مکوا روز محشر گزرہائی من وزیر زنگو خطا کارن ما تا پینزلک عذر ندی خدا اڑے عذر دارے ما زتا تا عذر کم مختارے ما تا عذر کیا کنا وہ یلا بجنگل چی کوئی ما تا عذر کی اللہ پس کوئی اللہ زتا تا عذر کو ما زتا تا عذر کو چڑے خطا کارن ما سر عیسیٰ زکستان شام سرا تو نور سمندرنا یو صالح کو عزت خور یا ذرا تو نور سے اللہ تعالی ستا شام سرا بخل کھائی وہ کخام ہاتھ کرے چھے اقبال رمخ کے ستا سکڑی آئے آئے عاشقان و شان تو گورا گر تو بینی حسابم ناگزیر گر تمی بینی حسابم ناگزیر یا اللہ کا تدویر
اقبال خامخا دا حساب برا سره کې دا ضروري خبره ده چې ما ته به مخامخ کېږي حساب به یا الله چې هر سره کې بیا مې قبول دي او بیا دویم سوال مې دال چې از نگاه مصطفی بنها بگیر یا اللہ کما سر خامخ حساب کے نو دا یار دستر گناہ میں پناہ کا دا مصطفی دستر گناہ میں پناہ کا چھ یار راتو نگوری چھ اقبالا او یار آسن ما تولاوی زما پوج باندے دو حضور پا طبیعت بوج رانشی از نگاہ مصطفیٰ پنہا بگیر یا اللہ کہ ہر جگہ میں بوزے کئی ساملہ سرکے نمو کرا سرا رب العالمین دو حضور دم نگاہ میں دو حضور دا سترگ مبارک نرا سرا پنر اصل زمان پوجھ دو حضور علیہ السلام پر طبیعت باد بوجھ راشی اور خفنشی بزمان پاروے نقصان داد چھ زمان پوجھا حبیب تا تکلیف نرسیدی دادا شقان و عقیدہ عمر فاروق سے رضی اللہ تعالیٰ ہم داوئی اصل پروند قیامتو زمان محبوب با فقیران باندے فخر کئی حضور فرمائی نپا مالدارو فخر کو نپا سنیٹرانو نپا وزیرانو نپا خانانو نپا نوابانو نپا سکیانو نپا لو خلقو پا سرمایدارو جاگیردارو بابا سرے کونین فرمائی زمان پروازہ قیامت دخل امت پا فقیرانو باندے فخر کو زمان الفقر فخری والفقر مهدی زمان فخر وفخر دے سبحان اللہ آئے آئے غیر تدا دولت نصیب کا بابا چاہے اوزر چھوئے تو رحمان بابا تبے بادشاہی دے پرے خدا در اوزر مجرم مالک ہوئے ارباب ہوئے خان ہوئے خلیل محمد ملک عبدالستار خان فریوی دا ملک عبدالستار بادر خان خلیل مسیوی لوئے عزیز خان ملک روروی آہو داس سکے بادشاہی نے پرے ہو جاؤ فقیرے ترالے اگوے داتا تسپت رہی اٹھا خبر دے اکڑا بادشاہی تفقیرانو پدواشی زرحمان علی بادشاہ شم چگدا شم دا تپوس ابراہیم ابن ادہم دا بلخ بادشاہ لے اور کلے چی شپید میں بجے تحجد کی مخفل محل کی دزو چو پاس آواز راگے پچت باندے دزالے شو دروازہ کلوش وا دو کسان در امن وطل ابراہیم بن ادہم رحمت اللہ علیہ کے تپوس کی تاسو سوک کیا دے شپکی چے زمان پا محل رانا ہوتا ہے او دا سر دزالے دا پولیس دا آرمی دا اگر توقع دل وی بادشاہ من دا اوخان رکشوی دی وی چاہلے چستا محل کی اوخان دی اوخان پور تو بیتا محل کے زمان اوخان رشپیت و بجیو دا تو میں گیم نشیرات لے وی ولستا محل کی اوخان نشیرات لے وی تلے نمائے وی نا وی خانو دا کچھ دا بادشاہ پر لباس کے پر رسول اسپینو کے یار وارے وی دے کہ یار نمیلاوی اکشو کنا بابا وی اشکی دا نگری پا غار نشی سوئی کے یار پسیوا نخل زال زولے وی تو یار وارے ہو ناس دا بادشاہ پا پالنگے پا دے کے بس اگو کو سمقصد دا پارا را دلیو آنا استفائی ورک رہا اور دویر اتوا بس اگر سکنڈ پاتی دا در یار سرتے روما بس طول مرپا ہجران کے تیر کدا باقی جن زبا وصلت کے تیروں اور چکدا دیادے لار دا غزوی بادشاہ شو خلق قصور روی و بادشاہ شو ابراہیم بن آدم رحمت اللہ تعالی علیہ مبارک چکدا زنگل لوی دریاب دے علتا دیکھ تشریف فرما دے کل نفس سراول جہاد گئی تاثر اللہ پتہ ہی خلق ویدہ نیکان خلق دی گرون تا دی دریابون تا
دوی اول نفس سره دی چې نفس سره چې په نفس باندې کله دوی قابو بیا وي نو بیا دوی راشي د خدای د مخلوق ته د حق تلقین کوي بیا د هغوی خبره داسې لکه د کاڼي کرښه سبحان الله لوی جهاد خپل نفس سره جهاد دی دې خبره ځان پوهېږئ ته وایې چې خدایه دا دروغ زه وایم دا 10 لکه روپۍ ما ته په دې دروغو دوکه میلاوېږي نفس درته وایي ووایه څه چل دی بیا به نو خو دغه وخت کې ته خپل مالک ته مخکې وایې الله هر څه راته میلاوېږي او څوک رانه تپوس هم نه کوي صرف یو ستا ذات دی چې تا نه یېرېږم او دا کار د ګناه مې ستا د خاطره پرېښودو بس الله فرمایي چې داسې د نفس سره جهاد وکړو فإن الجنة هي المأوى زما په خپل جلال قسم وي چې دنیا نه به م درته جنت جوړ کړم او آخرت ته به م جنت که په نفس دې قدم کېښود رحمانه اسمانونه به دې لاندې تر قدم شي خلک خو هسې پاګلان دي چې د خدای دې دوستانو سره هسې ورسره ډډې وکړي ځینې ته دوی ابراهیم بن ادم صاحب رحمت الله علیه زوی ورغی په جونګړه کې دی وی بابا راځه درپسې کوم خوشي وویل یویشت کاله پس مې ولیدې او راځه دی بس زه به دله قهر دا بادشاهي دې پرېښود هغه کسې کېږم هغه فرمایي وی بچیا ته د بلخ بادشاه وې او بابا زه باید ستا په ګدۍ ناسته کې د بلخ دا ټوله بادشاهي سمرقند بخارا دا ټوله یو بادشاهي وه دا شیعه سټیټ شو دا د بلخ بخارا سمرقند د مسلمانانو په زیر سایه وه ورته ویې بچیا ته بادشاه وې یو ستن یې راواغست په ستن د ګنډلو ستن ګوډوړی ورسره وه دریاب کې وغورځوله داسې ورته ویې ته بادشاهي که نه وې وی دا ستن راله را پیدا کړه راوایله ورته وی بابا یویشت کاله دی په ولږې تل د تېرې په دماغو کې دې فرق راغلی دی ولې ستن او دریاب او سمندر کې دا پیدا کول دا چې دا ټوله ګرځیو دا جادونه او دا هر سره ولې ستن نشي پیدا کولی او ته وخندل وی زه به را پیدا کړم وی زه به را پیدا کړي د دریاب میانو تک ایڈریس کئی خطاب کئی پغاڑو دے گا اور تیدہ دریاب کبانو کمانا اللہ دا اللہ دا حبیب پا محبت کی بات چاہی پریتی بھی ما پا یار بانے غیرت کرے بھی زما یار دے غیرتی رہے اے لکا دا دریاب کبانو دا اغیار لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ما پر دا عقید دا خاطر آدابی دا غیرت بخانق مالا دا اخبر امانت را بار گئی وی زرگونا کبانو چا من غلق خلقی نیولے وے چا سونا دا سمندر یخ کی چا چسب یا منتل رال الغاڑلا ورطوئی کبتوئی دانر تزا آغازی تولی وڑو کے کبوڑے راگے دا دستنے پخلکی را ستنے تینا واغستا ورطوئی بچے دا رات ہوا ہے جدی وقت تا بادشاہی ہو کزا بادشاہی ماں تبرا سا بادشاہی بادشاہی دادا چی یار بادشاہ اکڑے بادشاہی نبی ہدیو غلام داستا بادشاہی دادا ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا اللہ فرمائی ایمان میں در کو صلو علیہ وآلہ صلو علیہ جتنا دیا سرکار نے اتنی میری اوقات نہیں یہ تو کرم ہے میرے آقا کا ورنہ ہم میں کوئی ایسی بات نہیں یہ سب تمہارا کرم ہے آقا کہ بات اب تک بنی ہوئی ہے بلغل اولا بکمائی کیشرف سنت جمیعوں محبت کرا
जिसे चाहा उसे अपना बना लिया, जिसे चाहा उसे सिद्दीक बना लिया, जिसे चाहा उसने फारूक बना लिया, और जिसे चाहा सरकार ने जुन्नूरैन बना दिया, और जिसे चाहा सरकार ने अली को मौलाए कायनात बना दिया, और जिसे चाहा मौला ने हुसैन को सैयद शुहदा बना दिया, और जिसे चाहा उसे गौसे आजम बना दिया, और जिसे चाहा उसे सुल्तानुल हिंद बना दिया, जिसे चाहा उससे मुजद्दिद और ख्वाजा बना दिया। ये बड़े करम के है फैसले, ये बड़ी नसीब की बात है, बदगल औला बेकमाल कशफ़ सुनत जमीओ के पर बाबा मुबारक फरमाए बादशाही लरी हरियो गुलाम दास्ता, बादशाही लरी हरियो गुलाम दास्ता पाकिस्तान को सब बादशाही da Turquia ou da Saudia ou da Irã ou da Iraque ou da Espanha ou da Italia ou da दुनिया का सब बादशाह नहीं, बादशाही आगला चेद मदीने मुनव्वरे रजानान आकाए दो जहान गुलाम शिनो बादशाह को बाबा अब्दुर्रहमान से फरमाई माँ तो हुआ है बादशाही लरी हरियो गुलाम दास्ता दखासा लरी हरियो गुलाम दास्ता, बादशाही लरी हरियो गुलाम दास्ता, ये वहाँ उम्र ये नजर पनंगो नामी, वतर उम्र ये नजर पनंगो नामी, वतर उम्र ये नजर पनंगो नामी, या रसूल अल्लाह चाचे नबी और गले नाम दास्ता, चाचे नबी और गले नाम दास्ता, ज़कत खासा नबज़े नाफ़ी आम दास्ता, बादशाही लरी हरियो गुलाम दास्ता, बादशाही लरी हरियो गुलाम दास्ता, हमेशा लमुकाम बेमुकामी अब्दुर्रहमान साहब रहमतुल्लाह अलैह मुबारक फरमाई विज़रता खलक दी किताबों खबर के प्लाने में और ये भी लेंगे बाबा वो इमाम से दूरी लिया कर रहे हैं सुभान अल्लाह आप देखना اللي يدلوا ده ويدلوا للفرق الفقراء واهل حقها ابدا يدلوا ده ويدلوا للمشاهدات في قبري बाबा मुबारक फरमाई ये हमेशा बन मुकाम भी मुकामी हमेशा मुकाम भी मुकामी हबसूक चिलकवी मकाम दास्ता हबसूक चिलकवी मकाम दास्ता ज़कद खासान पज़नास रियाम दास्ता बादशाही लरी हरियो गुलाम दास्ता बादशाही लरी हरियो गुलाम दास्ता या बादशाही लरी हरियो गुलाम दास्ता या बल कलाम पास कला असर कांदी
कांदी ओ शलवगुई शीशीन कलाम दास्ता शतरवगुई शीशीन कलाम दास्ता दखासान बज नासियाम दास्ता ओ बादशाही लरी हरियो गुलाम दास्ता बादशाही लरी बादशाही लरी हरियो गुलाम दास्ता ए दाम दास्ता दतूर जुल्फो अलमगीर दे सुभान अल्लाह दाम दास्ता दतूर जुल्फो अलमगीर दे दाम दास्ता दतूर जुल्फो अलमगीर ये तन्हा नयम खत्म खतेज बदाम दास्ता तन्हा नयम खतेज बदाम दास्ता दखासान पजना सियाम दास्ता या रसूल अल्लाह या हबीब अल्लाह या नूर अल्लाह हुई कपदा शान वी दिल अजार स्ता सकांदी सखादी बकांदी तलबगार स्ता ए प्या दोबारा नगूरी व बलता प्या दोबारा नगूरी व बलता अर्जा चिलिंदले भी रुखसार स्ता ज़ेद खोई खुदे मुंदे नाशी उहमरा अशकांदी पदरबार स्ता बल बअसनवी का खुदे कांदी माँ मुंदे खाकसार व हवादार स्ता इश्क ल हुस्न हुस्न दे ल इश्क है तनिकार जमाई जनिकार स्ता तजमा मतलूब यज तालिब यमान हो तजमा तबीब यौज बीमार स्ता ज़यम अंदली पला लज़ार स्ता जो यो तार कज़ायशी स्ताद ज़ुल्फो या रसूल अल्लाह ज़ान का सदका कम पहर तार स्ता ज़ान का सदका कम पहर तार स्ता आओ तीरियम ज़रहमान लहरकारा उसमें मिला तड़ल द पकारस्ता उसमें मिला तड़ल द पकारस्ता ज़रहमान दुआ सलाम पहबो आयमा रहमान पे दुआ सलाम में लो वालेकुम सलाम रसूलुल्लाह के सलाम में लो अल्लाह के सलाम में अच्छा बात है ज़रहमान दुआ सलाम पहबो रहमान दुआ सलाम बहाओ हर जमाल रौड़ी सलाम दास्ता हर जमाल रौड़ी सलाम दास्ता दखासानो बजना सियाम दास्ता बादशाही लरी हरियो गुलाम दास्ता बादशाही लरी हरियो गुलाम दास्ता कभी नबी दरूद सलाम